मैं डॉक्टर फहीमा मारवाड़ी कॉलेज रांची इंटरमीडिएट वुमेन सेक्शन। हमारी प्यारी बच्चियों आदाब। बस आज मैं आप लोगों को गुलिस्तान अदब हिस्सा नज़्म में तरक्की पसंद तहरीक के मुतालिक बताऊंगी। इससे पहले क्लास में सर सैयद तहरीक का तज़किरा किया था। ठीक है, शुरू किया जाए। चलिए, ओके। रूमानी तहरीक के हामी अगर अदब बराए अदब के कायल थे तो तरक्की पसंद तहरीक के अलम बरदार अदब बराए ज़िंदगी पर यकीन रखते थे। यह वो लोग थे जो आला तालीम हासिल करने इंग्लैंड गए थे, जिन्होंने वहाँ फ़र्द की आज़ादी को अपनी आँखों से देखा था। समझ गई? इनकलाब फ्रांस और इनकलाब रूस के बारे में पूरी मालूमात रखते थे, जमहूरी निज़ाम और इश्तराकी नज़रियात से मुतासिर हो रहे थे। ये जितने मौरख और जो मुसन्निफ वहाँ गए थे, ये सब इन नौजवानों ने इंग्लैंड ही में यह तय कर लिया कि हिंदुस्तान जाकर एक ऐसी अंजुमन बनाई जाए जो अदब में नए ख्यालात और नए नज़रियात को फ़रोग़ दे। इन नौजवानों ने इंग्लैंड ही में एक अदबी हल्का सा बना लिया। इस हल्के में सज्जाद ज़हीर के अलावा मलिक राज आनंद, ज्योति घोष, प्रमोद सिंह गुप्ता और डॉक्टर मोहम्मदीन तासुर शामिल थे। कुछ ही दिनों बाद ये अदबी हल्का एक अंजुमन में बदल गया और इसका नाम रखा गया हिंदुस्तानी तरक्की पसंदों की अंजुमन। समझ गई? सज्जाद ज़हीर ने मुख्तलिफ बैनुल अक़वामी अदीबों से इन अंजुमन की तरक्की के सिलसिले में मशवरे भी किए। सज्जाद ज़हीर ख़तो किताबत के ज़रिए डॉक्टर अशरफ, डॉक्टर महमूद ज़फ़र और इनकी बीवी रशीद जहां, अहमद अली वगैरह को अपना हमख्याल बना लिया। क्योंकि उन लोगों का जहन एक दूसरे से मिलता था, समझ गई, इसलिए उन्हें इन लोगों ने अपना हमख्याल बना लिया। हिंदुस्तान आने के बाद फ़राग गोरखपुरी और एजाज हुसैन, सैयद एहतशाम हुसैन और वक़ार अजीम जैसे अफराद भी इनके हमख्याल हो गए। इसके अलावा जब सज्जाद ज़हीर ने मौलवी अब्दुल हक मुंशी प्रेमचंद और जोश मलियाबादी के सामने अपना ये मंसूबा रखा तो वो भी इस तहरीक में शामिल हो गए। 1936 ईस्वी में अलीगढ़ में तरक्की पसंद मुसन्निफीन का ये पहला जलसा हुआ और यहाँ से सज्जाद ज़हीर को अली सरदार जाफरी, जानिसार अख्तर, हयातुल्लाह अंसारी, मजाज लखनवी, अख्तर हुसैन, डॉक्टर अब्दुल अलीम रायपुरी, ख्वाजा अहमद अब्बास, शाहिद लतीफ़ और सब्त हसन जैसे लोग भी इस तहरीक में शामिल हो गए। इसके अलावा मौलाना हसरत मोहानी, फैज़ अहमद फैज़ जैसे शोरा और कृष्णचंद सादत, हसन मंटू और असमत जैसे अदीब भी धीरे धीरे इस तहरीक से वाबिस्ता होते चले गए। समझ गए? चुनांचे 1936 ईस्वी में माह अप्रैल में तरक्की पसंद अदीबों की एक कॉन्फ्रेंस हुई। प्रेमचंद इस कॉन्फ्रेंस के सदर थे। उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में जो खुतबा पढ़ा वो तारीख़ी अहमियत का हामिल है। इसमें उन्होंने कहा, हमें हुस्न का म्यार तब्दील करना होगा। हमारी कसौटी पर वो हदफ खर्रा उतरेगा जिसमें तफक्कुर हो, आज़ादी का जज्बा हो, हुस्न का जौहर हो, तामीर की रूह हो, जिंदगी की हकीकतों की रोशनी हो, जो हम में हरकत और बेचैनी पैदा करे, सुलाए नहीं, क्योंकि अब ज्यादा सोना मौत की अलामत है। समझ गई? और इसके बाद मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में इस अंजुमन की कॉन्फ्रेंस होती रही और मुल्क के हर हिस्से से अदीब और शायर इस तहरीक के साथ आते गए और यूं अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफीन ने बहुत जल्द मुल्कगीर शोहरत और हैसियत हासिल कर ली। समझ गई? तरक्की पसंद तहरीक अदब बराए ज़िंदगी के नारे के साथ आलम वजूद में आई। पुरानी शायरी और अदब का इसी नज़रिए के तहत जायज़ा लिया गया। इकबाल को रजत परस्त शायर और नज़ीर अकबर आबादी को अवामी शायर करार दिया गया। समझ गई? इसी नज़रिए के तहत उर्दू के अदीबों और शायरों ने अपनी तख्लीक़ात लिखी। इनमें से बेशतर चीज़ें तो अफरात व तफरीत की गर्द में गुम हो गईं, मगर बहुत सी चीज़ें फनपारा करार पाईं। आइए इस बात का जायज़ा लें कि इस तहरीक ने अदब के किन असनाफ को और किस हद तक मुतासिर किया। समझ गई? शायरी तरक्की पसंद तहरीक को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया। तरक्की पसंद तहरीक से मुतासिर होकर उर्दू शोरा ने एक
نئی لئے پر نغمے شروع کیے۔ اس میں سے بیشتر افراد و تفرید کا شکار ہو کر رہ گئے اور پرپیچ راہوں میں گم ہو کر رہ گئے۔ انہیں اس دور میں تو مقبولیت ملی، لیکن بعد میں وقت نے انہیں قطعی فراموش کر دیا۔ ان شعراء میں رضی عظیم آبادی، شہاب ملی آبادی، وقار امبالوی اور شمیم کرہانی قابل ذکر ہیں۔ اس دور میں رضی عظیم آبادی کی نظم نوجوان کی دنیا، شمیم کرپانی کی نظمیں قومی سپاہی کا گیت جوان جذبے اور جگاؤ، شہاب ملی آبادی کی نظم ہٹو آتا ہے مرد انقلابی اپنے زمانے میں بہت مقبول ہوئی۔ ان نظموں میں انقلاب اور رومان ساتھ ساتھ نظر آتا ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ شاعر نے عشق و محبت کے بجائے انقلابی رومانیت کا راستہ اختیار کیا۔ سمجھ گئی؟ نوجوان کے اس گروہ میں ایک معمر شاعر سید مطلبی فرید آبادی بھی نظر آتا ہے۔ انہوں نے ہندوستان کی عوامی زبان میں شاعری کر کے لوگوں کا دل جیت لیا۔ ان کے گیت عام و خاص میں بہت مشہور ہوئے۔ مانجھی کا گیت ہیا ہیا اور قحط بنگال پر لکھی نظم تیرے ہی بچے تیرے ہی بالے کی بہت تعریف ہوئی۔ سمجھ گئے؟ سلام مچھی شہری نے بھی اچھی شاعری کی۔ انہوں نے شعر گوئی کے مروجہ اوزان سے ہٹ کر اپنی ایک الگ راہ نکالنے کی کوشش کی۔ مشورہ، جنگل کا ناچ، تتلیاں اور اندیشہ ان کی اچھی نظمیں ہیں۔ مجاز کی شاعری انقلاب اور تغزل کا حسین ترین امتیاز ہے۔ ان کی نظموں میں نغمگی، ترنم، شیرینی اور لطافت ہے۔ ان کی نظم آوارہ ان کے رجحانات اور نظریات کی ترجمان ہے۔ پھر آ جاتے ہیں معین احسن جذبی، بھی ایک ترقی پسند شاعر ہیں۔ انہوں نے غزلیں اور نظمیں دونوں لکھی ہیں۔ ان کا انداز فنکارانہ ہے۔ وہ اپنے تجربات کو نپے تلے انداز میں پیش کرتے ہیں۔ فراق گورکھپوری بنیادی طور پر غزل کے شاعر ہیں، مگر انہوں نے اچھی نظمیں بھی لکھی ہیں۔ انہوں نے جنس کو شاعری میں سمو کر ایک نیا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ سمجھ گئی؟ پھر فیض احمد فیض ترقی پسند تحریک کے سب سے ممتاز شاعر ہیں۔ ان کی غزلوں اور نظموں میں ترقی پسند نظریات صاف جھلکتے ہیں۔ ہم پرورش لوح قلم کرتے رہیں گے، کی بات ہو یا مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ۔ سمجھ گئی؟ لوح قلم چھن گئے تو کیا غم ہے۔ فیض احمد فیض کی ہر جگہ بڑی فنکاری سے ترقی پسندی کے نغمے سناتے نظر آتے ہیں۔ اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ترقی پسند تحریک میں شعراء نے اپنی اپنی کاوشوں کو پورے طور پر انجام دیا۔ سمجھ گئے؟ کیفی اعظمی بھی ایک ترقی پسند شاعر ہیں۔ ان کے یہاں بھی علی سردار جعفری کی طرح خطابت کا انداز ملتا ہے، مگر ان کی خطابت میں درستگی اور کرختگی نہیں ہے۔ جانثار اختر بھی ابتدا میں اس تحریک سے وابستہ رہے، لیکن بہت جلد انہوں نے اپنی ایک الگ راہ نکالی۔ مجروح سلطان پوری خود کہتے ہیں، میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ ٹھیک ہے؟ آج میں نے آپ لوگوں کو ترقی پسند تحریک کے متعلق بتایا۔ انشاءاللہ اگلے کلاس میں اور میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی۔ ٹھیک ہے؟ یہ ترقی پسند تحریک کے مشہور ایک شعراء اختر الایمان بھی ہیں، جو کافی مشہور ہیں۔ انہوں نے اپنی شاعری اور اپنے انداز میں منفرد بیان ادا کیا ہے۔ انہوں نے اپنی لفظیات شعری خود بنائی ہے۔ انہوں نے اپنی شاعری میں علامات، اشارات اور پیکر تراشی کو جگہ دی ہے۔ ایک سوال، نئی صبح، خاک و خون، تاریخ سیارہ ان کی مشہور نظمیں ہیں۔ سمجھے؟ ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے شعراء ہیں۔ آج میں نے آپ کو ترقی پسند شاعری کے متعلق بتایا اور ترقی پسند تحریک سے متاثر ہو کر کتنی شعراء اس میں شامل ہوئے، ان کے نظریات کو بھی پیش کیا۔ ٹھیک ہے؟ تب اگلے کلاس میں باتیں ہوں گی۔ چلیے، اوکے، اللہ حافظ۔